मालिक मकान को ये पता चलता है कि कोई गैर कानूनी काम हो रहा है, लिया तो रिहाइश के लिए था, लेकिन वहाँ पे कोई असला रखा जा रहा है या वहाँ पे किसी को पनाह दी जा रही है जो कि मुजरिम है, बारूदी मवाद है, या किसी मुजरिम को आपने वहाँ पे पनाह दे दी है, या कोई और ऐसी एक्टिविटी हो रही है जो आपको महसूस हो रही है कि गलत है, या आपके महल्लेदार इतला कर देते हैं, या महल्लेदार आपसे खुश नहीं हैं, राज़ी नहीं हैं, उनको लग रहा है कि इस घर में, इस जगह पे, इस प्रेमिसेस में उनके आराम सुकून को कोई खलल पहुंचता है, तो उनकी कंप्लेंट के ऊपर भी मालिक ने अपने महल्लेदारों के राइट्स का भी तो प्रोटेक्शन करना है, और ये किराएनामे में भी लिखा होना चाहिए, और लिख दें, अगर नहीं लिखते आप तो आप लिख दिया करें ताकि वो रीजंस बन जाएं। जितनी आप जिम्मेदारियां किराएदार की लिखेंगे उनमें से किसी एक जिम्मेदारी के पूरा ना करने के ऊपर आपको बेदखली का नोटिस दिया जा सकता है। नोटिस पे अगर अमल दरामद नहीं होता और वो इनकार कर देता है तो फिर आपके लिए रेंट कोर्ट्स बनी हैं। रेंट कोर्ट्स स्पेशल कोर्ट्स हैं, उनका काम ही ये है, वो इलाके के हिसाब से बनाई गई हैं। जैसे कैंट है तो कैंट के इलाके में वहाँ पे आपकी रेंट की कोर्ट्स हैं। अगर आप यहाँ पे हैं मेन में ईवान अदल का एरिया जो है वहाँ पे अलहदा से आपकी रेंट कोर्ट्स होंगी। इस तरह अगर आप मॉडल टाउन तहसील के लिए आपने अरेंजमेंट्स की हैं तो आपकी रेंट से मुतल्लिका मामला तो वहाँ की रेंट कोर्ट में चले जाएंगे, यानी वो स्पेशल कोर्ट बनाई गई उसमें चले जाएंगे। मैडम मेरा अगला सवाल है, नाजरीन को ये बताएं कि किराए नामे की रजिस्ट्रेशन क्या चीज़ है, इसको आसान अल्फाज में अगर हम बयान करें कि व्हाट इज़ रजिस्ट्रेशन। अच्छा चलें, ये जो अभी आपने बात कही है, अभी हम बातें कर रहे थे कि किराया हुआ, किरायानामा लिखा गया, उस किरायानामे के अंदर कौन कौन शामिल है, मालिक और किराएदार। अब मैं एक आपसे सवाल पूछती हूँ कि फ़र्ज़ करें कि मैं बाप हूँ, मैंने घर किराए पे लिया और लेने के बाद मेरी वफ़ात हो गई, तो इसका मतलब है कि अगर मेरे बच्चे हैं, मेरी बीवी है, वो रह रहे हैं, तो ये भी लिखा जाता है मुआहदे में कि इसका इतलाक़, इस मुआहदे का इतलाक़ इस किराएदार की फैमिली के ऊपर भी होगा, यानी वो किराएदार की ही हैसियत रखेंगे। वो ये नहीं कहेंगे कि हम चूँकि यहाँ रिहाइश पजीर हैं, हमारे साथ किरायानामा नहीं लिखा गया तो अब हम मालिक हो गए, क्योंकि पोजेशन फॉलोज ओनरशिप, ओनरशिप फॉलोज पोजेशन, ये एक जनरल कानून है। जो रह रहा है वो ये क्लेम करने के लिए बात कर सकता है एज अ जनरल रूल के जी चूँकि मैं रिहाइश पजीर हूँ लिहाजा घर मेरा है, लेकिन वो रिहाइश पजीर किसी कॉन्ट्रैक्ट में है, लिहाजा वो घर मालिक का है, आप उसके अंदर टेम्परेरी रेजिडेंट हैं और आपके ऊपर ऑब्लिगेशंस हैं। ठीक है। अब आपने कहा रजिस्ट्रेशन, तो हमने शुरू में आपको बताया कि आज के प्रोग्राम में हमारा स्कोप दो कवानीन पे है, एक तो 2009 वाला जो रेंटेड प्रीमिसेस एक्ट 2009 है, और जो दूसरा रजिस्ट्रेशन एक्ट 2015 जी वो 2015 में जो कानून आया उसका मामला ही ये था कि अगर किसी भी रेंटेड प्रेमिसेस में कोई टेम्परेरी रेजिडेंट है तो उसकी जो इंफॉर्मेशन है वो इंफॉर्मेशन बाकायदा दे दी जाए। कहाँ दी आपने देनी है, तो जाहिर है कि हमारा ठीक है, हमारा इख्तलाफात हो सकते हैं, लेकिन पुलिस डिपार्टमेंट अपने अपने इलाके में कोई कानून में मियाद मुकर्रर है कि आपने इतनी देर तक पुलिस को इतला देनी है। मैं ये बताने लगी हूँ कि 15 दिन के अंदर अंदर मालिक मकान ने, किराएदार ने या स्टेट एजेंट ने जिसके ज़रिए वो किराया पे घर दिया गया है, किरायानामा लिखने के 15 डेज के अंदर अंदर आपने पुलिस स्टेशन के अंदर मैंडेटरी है, मैंडेटरी आप आपने देनी है। और अगर आप नहीं देते और वहाँ पे कोई ऐसा वाक़या हो जाता है तो उसकी जिम्मेदारी मालिक मकान पे भी है, वो जो किराएदार है उस पे भी है, और उस स्टेट एजेंट के ऊपर भी है, क्योंकि वायलेशन तीनों लोग इसमें शामिल हैं, सब लोग शामिल हैं। जिसने किराए पे दिलवाया और जो किराएदार है और जो मालिक मकान है, वो तीनों फिर कानूनी पेचीदगियों में वो मुश्किलात में फंसेंगे, कानून हरकत में आएगा। और जब पुलिस कोई लायबिलिटी क्रिएट करेगी तो पुलिस तो तीनों के ऊपर ये लायबिलिटी रखेगी, क्योंकि हो सकता है मालिक मकान पाकिस्तान में ना हो, किराएदार वहाँ था तो जिम्मेदारी उसकी थी, हो सकता है कि स्टेट एजेंट ने जो उसके साथ एग्रीमेंट हुआ था उसने उसमें ये तहरीर कर दिया हो कि ये किराएदार खुद करवाएगा या मालिक मकान खुद करवाएगा। तो असल बात ये है कि कौन करवाएगा हैज़ टू बी फाइनलाइज विद इन दी कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एग्रीमेंट, लेकिन अगर ना लिखा जाए तो ये तीनों बराबर के जिम्मेदार हैं कि पुलिस में उसकी रजिस्ट्रेशन हो और मुतल्लिका थाने के अंदर होगी। और अब तो वो रजिस्ट्रेशन करने के बाद उसका बाकायदा इंदराज करके आपको एक कंप्यूटराइज सर्टिफिकेट दे देते हैं कि ये जो आपका किरायानामा है ये रजिस्टर हो चुका है
اور اس کی ڈیٹ، اس کے مالک کی تفصیل، شناختی کارڈ، کرایہ دار کی ساری تفصیل، اس کا شناختی کارڈ، اور اگر اس رجسٹریشن کے دوران یہ پتہ چلے کہ شناختی کارڈ نمبر انہوں نے انٹر کیا اور وہ مطلوب ہے پولیس کو کسی مقدمے میں، وہ سامنے آ جاتا ہے۔ ٹھیک ہو گیا میڈم، میرا نیکسٹ سوال یہ ہے کہ ایک کرایہ دار آگے کسی کو جو ہے وہ جگہ کرائے پہ دے دیتا ہے، جبکہ اس نے مالک مکان سے جو ہے وہ جگہ کرائے پہ حاصل کی ہے، جسے ہم سب لیٹ کہتے ہیں، ذیلی کرایہ دار کہتے ہیں۔ اس کے بارے میں قانون کیا کہتا ہے؟ اچھا چلیں، یہ بات ایسی، کیا کرایہ دار کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ جگہ کو سب لیٹ کرے؟ میں یہی بات کرنے لگی ہوں۔ یہ بات ایسی ہی سمجھیں کہ جیسے اس وقت یہ پروگرام آپ کر رہے ہیں، آپ اینکر ہیں اور ہم ہوسٹ ہیں، تو کیا اب ہمارے پاس یہ حق آ گیا ہے کہ ہم آپ کے ساتھ اس پریمیسز میں بیٹھ گئے ہیں، ہم اینکر ہو کے کام کرنا شروع کر دیں؟ تو پہلا جواب یہ آئے گا کہ نہیں، آپ تو چونکہ مہمان ہیں، آپ نے اس کے اندر وہی والی ذمہ داری دینی ہے۔ سیم ایز اگر کرایہ دار ہے، اس کو یہ شک باقاعدہ لکھی جاتی ہے، قانون میں بھی موجود ہے، کرایہ داری کے ایگریمنٹ میں بھی لکھا جاتا ہے کہ آپ خود کرائے پہ لے رہے ہیں تو آپ کی تفصیل اس کرایہ نامے میں درج ہے، آپ کی تفصیل پولیس میں جا کے رجسٹر ہو رہی ہے۔ تو جب آپ سب لیٹ کرتے ہیں تو سب لیٹ کا آپ نے کس قانون کے تحت کیا؟ صرف مالک کر سکتا ہے کرایہ داری کا معاہدہ، یا جس کو مالک آتھورائز کر دے، کوئی مالک کا ایجنٹ ہو، یعنی اس کا پاور آف اٹارنی ہولڈر ہو کہ یہ میرا گھر ہے، میں پاکستان میں نہیں ہوں یا میری ذاتی کوئی وجوہات ہے، میری جگہ پہ میں اس کو مختار خاص بنا رہا ہوں، یہ گھر یہ کرائے پہ دے دے گا، یہ بات سمجھ میں آتی ہے۔ لیکن یہ بات نہیں ہے کہ آپ کرایہ دار ہیں، آپ مالک کو بتائیں بھی نہ اور مالک کی رضا بھی شامل نہ ہو، اور آپ اس کو کہیں کرائے پہ دے دیں، اور اس سے آپ نے 10,000 پہ کرائے پہ لیا ہے، اس سے آپ 15,000 خود وصول کر رہے ہوں، اور ایک ایسی بلڈنگ جو کہ آپ کی اونرشپ میں نہیں ہے آپ اس سے انکم لے رہے ہوں، یہ تو نہیں ممکن ہو سکتا۔ اور اس میں ایک اور بڑی پیچیدگی یہ بھی ہے، یعنی کہ یہ بھی بے دخلی کی وجوہات میں سے ایک وجہ بھی آ گئی، یہ تو کہ ایک بندے نے جو ہے وہ پراپرٹی کرائے پہ لی اور بعد میں اسے سب لیٹ کر دیا۔ یہ تو وہی ہے نا کہ ذمہ داریاں ہیں، ذمہ داری میں ایک ذمہ داری ہے کہ آپ سب لیٹ نہیں کریں گے، بالکل۔ اور اگر آپ کو ایسا کرنا پڑ جائے کہ آپ نے وہ گھر چھوڑنا ہے اور آپ سمجھتے ہیں کہ اس سے میرے سے بہتر یہ کرایہ دار ہو سکتا ہے، وہ آپ کے ریفرنس سے آنا چاہے، تو آپ مالک کو نوٹس کریں، اس کو بتائیں کہ میں چھوڑنا چاہتا ہوں، میری جگہ پہ یہ کرایہ دار آ کے یہ جگہ کرائے پہ لینا چاہتا ہے۔ اس سب لیٹ پہ لینے والے کی بھی یہ ذمہ داری ہے کہ جب ہم نے شروع میں آپ سے کہا تھا کہ سب سے پہلے یہ تو دیکھیں کہ یہ کس کے ساتھ ایگریمنٹ ہو رہا ہے، ویدر ود دا اونر اینڈ دا ٹیننٹ، ویدر بٹوین دا ٹیننٹ اینڈ دا ٹیننٹ، ویدر بٹوین دی، یہ جو بات ہے یہ مالک مکان کے اوپر جو ہے ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ اس چیز کی جانچ پڑتال کرے کہ میرا جو ایگریمنٹ ہے وہ صحیح بندے کے ساتھ ہو رہا ہے۔ لیکن ابھی یہاں تو سب لیٹ کی بات ہو رہی نا، تو جس کو آپ سب لیٹ کر رہے ہیں، جس کو سب لیٹ کر رہے ہیں، وہ کرایہ دار ہو گیا، یعنی کہ جو یہاں پہ تھرڈ پارٹی ہے وہ بھی اس چیز کو جانچے کہ میں جو پراپرٹی کرائے پہ لے رہا ہوں یہ اصل مالک مکان ہے اس کا۔ یہ تو سیکنڈ کی بھی ذمہ داری ہے، یعنی کہ سیکنڈ پارٹی از دا کرایہ دار۔ وہ تو کر رہا ہے نا، وہ تو میلافائڈی اس نے کر دی نا۔ جب اس نے کرائے پہ لینا تھا تو پہلی ذمہ داری تو اس کی تھی کہ وہ دیکھے کہ میں نے جس سے کرائے پہ لیا ہے کہیں وہ کسی کی پراپرٹی کو اللیگل پوزیشن لے کے آگے تو نہیں کرائے پہ دے رہے، تو پہلی ذمہ داری تو پہلے کرائے دار کی ہے، اس سے جانچ کرنی ہے۔ تو جو بھی کرایہ دار ہوگا آپ دوسرے پہ نہیں ڈالیں گے، آپ نے اپنے آپ کو سیف گارڈ قانونی طریقے سے ہر پیچیدگی سے خود بچانا ہے۔ تو مالک کی ذمہ داری اپنی ہے اور کرایہ دار کی اپنی ہے۔